बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे एक तो जो सियासी जमातों में अफरा तफरी फैली पड़ी है कि क्या बनेगा आगे, और दूसरा हर एक अपने सफ बंदी कर रहा है। दूसरा ऑडियो लीक्स कैसे हो रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सवाल उठा दिए। शेर रशीद साहब को बड़ा रिलीफ मिल गया है और इसराइली टैंकों की गज़ा में दाखिल होने की कोशिश, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि जो सियासी जमातों में अफरा तफरी फैली है कि तरीके इंसाफ का जो जादू है वो तोड़ नहीं पा रहे। उसकी वजह ये है कि तरीके इंसाफ इस टाइम अवाम में उनका नज़रिया इतना ज़ोर पकड़ चुका है कि इनको समझ ही नहीं आ रही करे क्या। अरबों रुपया लुटा दिया इन्होंने, अरबों रुपया खर्च कर रहे हैं। जहांगीर तरीन साहब ने अब जलसा किया, उसमें भी सारी वीडियोज़ आ गई कि कैसे लेबर्स को लाया गया दिहाड़ियों पर, और सारा कुछ करने के बावजूद। और दूसरा ये है कि इनको ये समझ नहीं आ रही बयानिया नून लीग के ख़िलाफ़ बनाना है या तरीके इंसाफ के ख़िलाफ़ बयान बनाना है। तरीके इस्तेकाम तो वैसी में इस्तेकाम का शिकार है, और दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान और मुस्लिम लीग नून भी इस टाइम जो है वो परेशानी का शिकार हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि जो मुस्लिम नून और फजलुर रहमान साहब हैं उनको परेशानी इसलिए लाक हुई है कि पीपल्स पार्टी ने यह बयान दिया है कि तरीके इंसाफ के बगैर तो इंतखाबात या इमरान खान के बगैर इंतखाबात जो है उसकी क्रेडिबिलिटी कोई नहीं होगी, उसकी हैसियत ही कोई नहीं होगी, लोग उसे मानेंगे नहीं। उसकी वजह यह है कि 80% लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं, तरीके इंसाफ के साथ जुड़े हैं, और बयानिया इतना मजबूत है कि उसे ये हिला नहीं पा रहे। इसलिए अब समझ नहीं आ रही, कभी किसी से मुलाकातें, कभी कोशिश की जा रही है इमरान खान को इलेक्शन से पहले सजा दिलवाई जाए, पूरा जोर लगाया जा रहा है। ये मुस्लिम, चूंकि ये फील्डिंग जो सेट है ये मुस्लिम लीग नून और फजलुर रहमान साहब की मर्जी से सेट है। इनकी मर्जी के मुताबिक केपीके में उनकी मर्जी के मुताबिक फील्डिंग सेट है, और बाकी जगहों पर, सारी जगहों पर जो है वो मुस्लिम लीग नून ने फील्डिंग सेट की हुई है, और सारा उन्हीं की बाकियात चली आ रही है। आप देख लें 16 माह की हुकूमत के बाद जो मामला हुए वो भी आपके सामने हैं। तो ये इसलिए इनको अब अपनी सियासी मौत मरने जा रहे हैं। और आप देखें कि तहरीक इंसाफ का जो मामला है उसके तमाम फैसले इमरान खान ही अभी तक कर रहे हैं। उन्होंने ऐसा प्लान मरतब दिया कि इसके बाद ये होगा तो ऐसे करना है, उसके बाद ये होगा तो ऐसे करना है, और फाइनल अप्रूवल जो है उन्होंने इमरान खान साहब से ले रहे हैं, और इमरान खान ही अभी तक टोटल डील कर रहे हैं। लोगों को समझ नहीं आ रही, लोगों में शक व शुबहात ज़रूर है कि कौन कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। ये सब कुछ इमरान खान साहब की मर्जी के मुताबिक हो रहा है। उन्होंने प्लान जी तक बनाया हुआ है, इसलिए ये उनके वकला भी बता चुके हैं कि, और कोर कमेटी भी बता चुकी है कि हम जो भी मीटिंग करते हैं उसकी फाइनल अप्रूवल जो है वो इमरान खान साहब देते हैं। और आप देख लें कि इमरान खान साहब ने इतना बड़ा विजन लेकर आए कि उनको मालूम था कि ये क्या कुछ करेंगे। आप देखें कि इमरान खान ने ये भी कहा था कि ये सब इकट्ठे होंगे, ये ऐसे करें। जो उन्होंने बातें की वो सारी सच साबित हुई। वो इसी तरह उन्होंने उसको सामने रखते हुए सारा प्लान मरतब किया है, और इसीलिए इनको अब लाले पड़े हैं कि करें तो करें क्या, जाए तो जाए कहाँ। अब इनको ये समझ नहीं आ रही, क्योंकि केपीके में मौलाना फजलुर रहमान साहब का जो है वो सफाया है, और बाकी जगहों पर मुस्लिम लीग नून का सफाया है। पीपल्स पार्टी एक वाहिद जमात है जो सिंध में नज़र आएगी, वरना सिंध में भी वैसे जो सर्वेज हैं उसमें तरीके इंसाफ नंबर 1 है, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है वो कुछ ना कुछ करेगी, क्योंकि तरीके इंसाफ के हमदर्दियाँ वो ले रहे हैं, और उनको मालूम है कि वोट बैंक इस टाइम जो है तरीके इंसाफ की तरफ ज़्यादा है। लिहाजा तो पीपल्स पार्टी इसलिए ये कोशिश कर रही है, और जरदारी साहब को ये आम खिलाड़ी ना समझे। जरदारी साहब ने उन्होंने मुसलसल इस्तेमाल किया है, ये समझ रहे हैं कि इन्होंने इस्तेमाल करके फेंक दिया है, लेकिन ये आने वाले वक्तों में आपको पता चलेगा कि जरदारी साहब इन्हें धोबी बटका कैसे लगाते हैं। और दूसरी खबर ये है ऑडियो लीक्स के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा ऑडियो लीक्स कैसे हो रही हैं और कौन कर रहा है। उन्होंने ऑडियो लीक्स के मामले पर वफाक को जवाब जमा कराने की 1 माह की मोहलत दे दी। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्ट्रॉनिक निगरानी कैसे हो रही है और कौन कर रहा है। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी तो कह रही है कि उन्होंने किसी को इजाज़त नहीं दी। वज़ीर आज़म ऑफिस सुप्रीम कोर्ट के जज और साबिक चीफ जस्टिस की फैमिली की ऑडियो लीक हुई। उन्होंने कहा कि रियासत पाकिस्तान को एतमाद में लिए बगैर ऐसा करना खौफनाक फैसला है। ऑडियो टेप के हवाले से इम्तियाज़ अथॉरिटी कौन है? वज़ीर आज़म ऑफिस की रिपोर्ट में कहा गया है कि वो खुफिया
खुफिया اداروں کے روزانہ معاملات نہیں دیکھتا تو کون دیکھتا ہے؟ یہ ساری معاملات انہوں نے کہا مجھے اپنا رپورٹ پیش کرے، 1 ماہ کا انہوں نے وقت دیا ہے اور اس کا مکمل طور پر فیصلہ ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بہت بڑا ایک مسئلہ ہے کہ پرائیویسی کا، یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے جیسے مریم نواز آڈیو ویڈیو لیکس میری فلاں کے پاس ہے، بلکہ جو لوگ یہ بناتے ہیں چوری چھپے ان کے خلاف جو ہے وہ قانون بنانا چاہیے اور ان کو سزائیں دینی چاہیے آگے سے جو کرے۔ چلے پیچھے تو جو ہو گیا سو ہو گیا، لیکن یہ جو گند ہے یہ ختم ہونا چاہیے۔ اس پر معاشرے میں بہت برے اثرات پڑ رہے ہیں۔ اور دوسرا، شیخ رشید صاحب کو بڑا ریلیف، لال حویلی سیل کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ ہائی کورٹ کے جسٹس مرزا وقاص رؤف نے فیصلہ سنایا، لال حویلی کی دونوں ملکیتی رجسٹریاں منسوخ کرنے کا فیصلہ بھی کالعدم قرار دے دیا۔ ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ لال حویلی کی فوری ڈی سیل کیا جائے اور لال حویلی بابت محکمہ ریفرنس چیئرمین اسد نو سماعت کرے گا۔ یعنی کہ یہ مسلم لیگ نون کی پہلے بھی جب آئی تھی نا حکومت تو انہوں نے یہی کام کیا تھا۔ یہ سیاسی مخالفین کو کچلنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ایک باقاعدہ منظم طریقے سے، اسی لیے عدالت نے انہیں گاڈ فادر اور سیسیلین مافیا کہا تھا۔ یہی وجہ ہے آپ کو ان کی حرکتیں نظر آئیں گی۔ اور شیخ رشید صاحب نے کہا ہے چلے نے مجھے نیا شیخ رشید بنا دیا، 30 کلو وزن کم ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ تو یاد رکھیں پاکستانیوں، جو شخص اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دینا تو یہ یاد رکھیں یہ بہت خوفناک قسم کا عمل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ناانصافی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ بھرپور طریقے سے فیصلہ کرتا ہے، یہ ہاں نہیں تو آخرت میں۔ تو اس پر ہمیں ہوش کے ناخن لینے ہوں گے۔ اور دوسری جانب پی ٹی آئی کے رہنما کامران منگش کی ضمانت منظور اور دوسرے مقدمے میں گرفتار، یعنی کہ پی ٹی آئی کے ساتھ وہی کچھ کیا جا رہا ہے، کیونکہ لاڈلے راضی نہیں ہیں، ان کو مل کچھ نہیں رہا اور ان کو معلوم ہے کہ ہمارے ساتھ ہونی تو الیکشن والے دن بری ہے، اس سے پہلے ہم جو کچھ مرضی کر لیں، لیکن یاد رکھیں اتنا کریں جتنا آپ بعد میں برداشت کر سکیں، کیونکہ عمران خان یہ واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ میں اپنے سے کیے گئے ظلم تو معاف کر دوں گا، لیکن جو لوگوں کے ساتھ کیے گئے ہیں وہ لوگ ہی دیکھیں گے اسے، وہ اس کی معافی نہیں ملے گی۔ اسی لیے عمران خان ابھی تک اندر ہیں، یہ آپ کو میں بتا دوں، تو یہ بہت مشکل ہو جائے گا۔ اور ایک اور خبر ہے کہ اسرائیلی ٹینکوں کی غزہ میں داخل ہونے کی کوشش اور حماس کی شدید مزاحمت۔ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی بمباری میں صرف غزہ میں 8,005 اور مغربی کنارے میں 112 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ یہ اتنا بڑا انسانی المیہ ہے جو کیا جا رہا ہے اور بین الاقوامی قوتوں کے زیر سایہ کیا جا رہا ہے۔ اور جہاں اس میں ایک خوشائند بات ایک یہ ہے کہ مغرب کی جو عوام ہے، امریکہ ہو چاہے برطانیہ ہو چاہے یورپ ہو، وہ لوگ اس کے خلاف کھڑے ہیں، لیکن ان کی حکومتیں جو ہیں وہ ہوش کے ناخن نہیں لے رہی، بلکہ وہ تو یہاں تک امریکہ پریشرائز کر رہا ہے مصر کو۔ اور آپ وہ بھی خبر لے لیں کہ فلسطینیوں کو اپنے ملک میں پناہ نہیں دیں گے مصر کی امریکہ کو یقین دہانی۔ اب آپ اندازہ کریں کہ یہ کہاں پر امت مسلمہ گری پڑی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھ لیں قطر کو دیکھ لیں، آپ یو اے ای کو دیکھ لیں آپ، کہ ان کے بھی معاملات جو ہیں وہ کھل کے کلیئر سامنے نہیں آ رہے، سوائے مسلم ممالک میں ایران ایک واحد ملک ہے جو اس ٹائم کھل کر سامنے کھڑا ہے، اور باقی سب جو ہیں وہ تماشا دیکھ رہے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں معلوم کہ جو ان کا گریٹر اسرائیل کا پلان ہے اس میں یہ سارے رگڑے جائیں گے اور ان کو پھر لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ یہ اپنی بادشاہتیں بچا رہے ہیں، یہ بادشاہتیں بھی جائیں گی بلکہ یہ روڈ پر آ جائیں گے۔ ان کو اندازہ ہونا چاہیے کہ ان کے ساتھ ہونا کیا ہے، لیکن یہ وقتی طور پر اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور سننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔